प्यारे बच्चों, अस्सलाम अलैकुम। आज का जो सबक है इसका उन्वान है जाबिर बिन हयान। ये आपकी उर्दू किताब का 9वां सबक है, 9वां लेसन है। आप किताब खोलिए और देखिए। आज से कोई सैकड़ों साल पहले 818 ईस्वी के आसपास कोफे में एक अतार रहा करता था। इस अतार का नाम हयान था। अतारी से मुश्किल से उसकी गुजर बसर होती थी। उसके यहाँ एक बेटा हुआ जिसका नाम जाबिर रखा गया। हयान को फिक्र लाहक हुई कि अब क्या होगा, रोजी रोटी का मसला कैसे हल होगा। पैसा कमाने के लालच में वो छोटे बड़े जराइम में मुलव्वस हो गया। जाबिर अभी नहायत ही कमसिन था कि बाप का साया सर से उठ गया। अब जाबिर को तालीम तरबियत का सारा बोझ इसकी गरीब माँ पर आन पड़ा। माँ ने कमसिन जाबिर को कोफा के बाहर गाँव में अपने रिश्तेदारों के यहाँ भेज दिया। इस तरह जाबिर को बचपन के ये दिन देहात की आज़ाद फिजा में गुजारने का मौका मिला। गाँव में इसे मामूली तालीम मैसर हुई, अलबत्ता तलाश जस्तजू का मादा इसमें कोट कोट कर भर गया। कुछ साल गाँव में गुजारने के बाद जाबिर वापस कोफा आया। इन दिनों कोफा में उम्दा इल्मी माहौल था। जाबिर में मजीद तालीम हासिल करने का शौक़ पैदा हुआ। जाबिर इस मकसद से उसने मदरसे में दाखिला लिया और मुरवजा तालीम हासिल की। अब जाबिर जवान था, उससे माँ की गुर्बत देखी न गई, चनाची उस पर सोना बनाने की धुन सवार हो गई और इसने मुख्तलिफ किस्म के दवाओं की खासियतें मालूम करना शुरू की। साथ ही किस्म किस्म की दाहतें लेकर उन्हें तरह तरह की जड़ी बूटियों के साथ एक ख़ास किस्म की भट्टी में पिघलाना शुरू किया। उसके घर में किस्म किस्म की जड़ी बूटियाँ, तरह तरह की दाहतें, अलग अलग शक्लों के बर्तन थे। वो हर वक्त कीमियागिरी के नित नए तजुर्बे करता रहा। कीमियागिरी की इन तजुर्बों के दौरान उसने बहुत सी चीज़ें ईजाद की जिनसे लोगों को काफ़ी फ़ायदा हुआ। इस तरह जाबिर की शोहरत दूर दूर तक फैल गई। हारून रशीद जो उस वक्त बगदाद का खलीफा था ने जाबिर को बगदाद आने की दावत दी। जाबिर बगदाद गया तो उसकी बड़ी कदर हुई। खलीफा ने इसे इनाम इकराम से नवाजा। अब सुनिए इसका मानी। आज से कोई सैकड़ों साल पहले 818 ईस्वी के आसपास कोफे में एक अतार रहा करता था। दपन आज ब्रोट के हाथ वरी यानी 818 ईस्वीस मज कोफस अंद पे हसा अतार रोजन। अतार गो अतर बेचने, अतार का मतलब है अतर बेचने वाला, यानी कि मुशक कुनन वोल। इस अतार का नाम हयान था। इमिस अतर कनन वालिस was नाव हयान, इस अतर बेचने वाले का नाम था हयान। अतारी से मुश्किल से उसकी गुजर बसर हुई थी। अपनी इस काम से यानी अतारी से उसको मुश्किल से उसकी गुजर बसर होती थी। दपन अमिस गुजार गसन घर चलान की अतर कनस पे। उसके यहाँ एक बेटा हुआ। दपन इसी असना में उसके यहाँ एक बेटा हुआ। दपन अमिस जाव असनास मज नेचो जिसका नाम जाबिर रखा गया। दपन थो अमिस नाव जाबिर। हयान को फिक्र लाक हुई कि अब क्या होगा। जब उसके यहाँ बेटा पैदा हुआ तो उसके यहाँ फिक्र लाक हुई, अब क्या होगा, मैं घर का किस तरह चलाऊँगा, रोज़ी रोटी का मसला कैसे हल करूँगा। कि रोज़ी रोटी इस रोज़गार खन चन बाकी चीज़ दपन बह कथ कर अमुक मसल कथ कर बह हल, बह कथ पकना घर। पैसा कमाने के लालच में वो छोटे बटे जराइम में मुलवस हो गया। पोंस कमाने की लालच मज हसा गो सह लकड़ मकड़ जुर्म करनस मज मुलवस। जाबिर अभी नहायत ही कमसिन था। दपन यह वारिया लकुट। कमसिन मीन्स छोटा, कमसिन का मतलब है बहुत छोटा। वो छोटा ही था कि बाप का साया सर से उठ गया। उसका बाप वफात पा गया, अमिस गुजरो मोल। जाबिर को कोफे के बाहर गाँव में अपने रिश्तेदारों के यहाँ भेज दिया गया। दपन अम पत हसा कर अमिस माज कम कि यह हसा सोजन कोफस अंद पे गाम ये तमिस रिश्तेदार रोजान। दपन अमिस सोज यह जाबिर हसा सोजन तूर पन्न रिश्तेदार नश। इस तरह जाबिर को बचपन के ये दिन देहात के आज़ाद फिजा में गुजारने का मौका मिला। दपन अमिस मिल मौका कि देहात
گام کس آزاد فضاہس مز زندگی گزارنُک موقع لۄکچار گزارنُک موقع ہسا میول أمِس جابرس. گاؤں میں اس سے معمولی تعلیم میسر ہوئی دپان گامس مز تمہِ وقتہٕ آسہِ واریاہ معمولی تعلیٖم دپان أمۍ تہِ ہسا کٔر سۄ معمولی تعلیٖم ہسا کٔر أمۍ حٲصِل اَتہِ گامس منٛز. البتہ تلاش جستجو کا مادہ اس میں کوٗت کوٗت کر برحال مگر أمِس اوس پرنُک شوق أمِس اوس نوٚو نوٚو چیٖز ایجاد کرنُک شوق. کچھ سال گاؤں میں گزارنے کے بعد جابر واپس کوپھ آیا دپان کینٛہہ ؤری گامس منٛز گزارنہٕ پتہٕ ہسا آو یہِ جابر بن حیان یہِ ہسا آو واپس پننِس شہرس کوپھس منٛز. ان دنوں کوپھا میں عمدہ علمی ماحول تھا. تمن دۄہن ہسا اوس کوپھس منٛز اصل علمی ماحول لیکھنُک پرنُک ماحول ہسا اوس تتہِ تمن دۄہن اصل. جابر میں مزید تعلیم حاصل کرنے کا شوق پیدا ہوا دپان أمِس ہسا گوٚو مزید تعلیم حاصل کرنُک شوق چنانچہ اس مقصد سے اس نے مدرسے میں داخلہ لیا. تعلیم حاصل کرنے کے مقصد ہسا نیو تٔمۍ سکوٗلس منٛز داخلہٕ ایڈمِشن نیُن سکوٗلس منٛز مروجہ تعلیم حاصل کی. تمہِ وقتہٕ یُس یہِ تعلیم ہُنٛد رواج اوس أمۍ ہسا کٔر سۄ تعلیم حٲصل. اب جابر جوان تھا وۄنۍ ہسا اوس جابر جوان اس سے ماں کی غربت دیکھی نہ گئی مگر غربت ٲس تِمن واریاہ تٔمِس نسا آیہِ ماجہِ ہٕنٛز یہِ غربت ماجہِ ہٕنٛز یۄس یہِ غربت ٲس أمِس ہسا گوٚو برداشت کینٛہہ چنانچہ اس پر سونا بنانے کی دھن سوار ہو گئی. أمِس ہسا گوٚو دھن سوار أمِس ہسا گوٚو دٮ۪ماغس منٛز دھن سوار کہ بہٕ بناو سۄن. اس نے مختلف قسم کے دواؤں کی خاصیتیں معلوم کرنا شروع کی. دپان أمۍ واریاہ دوا یِمن وٕچھن یِمن دواہن ہٕنٛز پراپرٹی یِمن ہٕنٛز خصوٗصیت کیاہ چھِ أمۍ ہسا لوگ یی شروع کرُن. ساتھ ہی قسم کی دھاتیں لے کر انہیں طرح طرح کی جڑی بوٹیوں کے ساتھ ایک خاص قسم کی بھٹی میں پکلانا شروع کیا. دپان أمۍ ہسا أنۍ واریاہ منرلز واریاہ دھات ہسا أنۍ تٔمۍ سۄن اوٚنُن چٲندۍ أنِن باقٕے ترام پیٖتل ہسا أنِن تہٕ أمۍ ہسا رلٲو اَتھ دوا جڑی بوٹیاں رلایس بچھِ منٛز ہسا لٲگۍ أمۍ یِم یگلاوٕنۍ. اس کے گھر میں قسم کی جڑی بوٹیاں طرح طرح کی دھاتیں الگ الگ شکلوں کے برتن تھے. دپان أمۍ سٕنٛدِس گرس منٛز ہسا قسم قسم جڑی بوٹیاں یِم زن جنگلہٕ منٛز أسۍ انان چھِ. طرح طرح کی دھاتیں مختلف قسمٕکۍ دھات یعنی کہ ششتر ترام سۄن باقٕے چیٖز الگ الگ شکلوں کے برتن تھے. بیٚیہِ ٲسۍ مختلف قسمٕکٮ۪ن شکلن ہٕنٛدۍ بانہٕ. وہ ہر وقت کیمیا گری کے نئے تجربے کرتے رہا. دپان کیمیا گری یعنی کہ کیمسٹری ہٕنٛدۍ نئے تجربہٕ ٲسۍ تِم کران دواہن ہٕنٛدۍ نئے تجربہٕ ٲسۍ تِم کران. کیمیا گری کے ان تجربوں کے دوران اس نے بہت سی چیزیں ایجاد کی. دپان نئے چیز ہسا کیمسٹری ہٕنٛدۍ تجربہٕ کران ہسا کریم واریاہ نئے چیز ایجاد جن سے لوگوں کو کافی فائدہ ہوا. یمو سۭتۍ زن لُکن واریاہ فٲیدٕ ووت. اس طرح جابر کی شہرت دور دور تک پھیل گئی. دپان أمۍ سٕنٛز شہرت ہسا پھیلے دور دور تانۍ. ہارون رشید جو اس وقت بغداد کا خلیفہ تھا. ہارون رشید یُس زن بادشاہ اوس بغدادُک خلیفہ بغدادُک اسلامی حکمران نے جابر کو بغداد آنے کی دعوت دی. دپان تٔمِس ہسا دِژ جابر بن حیانس بغداد یِنٕچ دعوت. جابر بغداد گیا. دپان جابر ہسا وٲتۍ بغداد اور اس کی بڑی قدر ہوئی. دپان أمِس ہسا آیہِ بڑٕ قدر عزت کرنہٕ. خلیفہ نے اسے انعام اکرام سے نوازا. بادشاہن ہسا دیُت أمِس انعام اکرام سۭتۍ ہسا نوازُن. اور آج کا سبق ہم یہیں ختم کریں گے. کل باقی اس سبق کا حصہ پڑھیں گے. السلام علیکم.